1.5 साल में मुल्की मईशत ने मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम का सफ़र तय किया। FPR का टैक्स टू GDP रेशियो बढ़ा। महंगाई को 23% से कम करके 4.5% तक लाया गया। वज़ीर मुमलिकत बराए ख़जाना बिलाल अज़हर कयानी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, हुकूमत का अगला हदफ पायदार मौशी ग्रोथ है। कोशिश है आइंदा IMF की ज़रूरत पेश न आए। फर्स्ट वुमन बैंक की निजकारी में कामयाबी मिली। अगले माह PIA के हवाले से भी मुस्बत पेशरफ्त की तवक्को है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कारोबारी बरादरी से 3 घंटे तवील मुलाकात में मुख्तलिफ तजावीज़ ली गईं। पाक फौज और हुकूमत के शफाफ निज़ाम के तहत अफगान महाजरीन की बाइज्जत वापसी का अमल जारी। चमन बॉर्डर से महाजरीन के वतन वापसी। सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक अब तक 15 लाख से ज़ायद अफगान महाजरीन वतन वापस जा चुके हैं। रोज़ाना 3 से 4 हज़ार अफराद की वतन वापसी हो रही है। सिर्फ कानूनी दस्तावेज़ात के हामिल अफराद को सरहद अबूर करने की इजाज़त। FC बलूचिस्तान नॉर्थ और सिविल इंतज़ामिया की जानिब से चमन बॉर्डर पर अफगान महाजरीन की रिहाइश और खाने का भी इंतज़ाम। आइंदा अफगान शहरियों का पाकिस्तान में बगैर पासपोर्ट और वीज़े के दाखिला मुमकिन नहीं होगा। सिर्फ तिजारती या विजिट वीज़े पर आमद की इजाज़त होगी। खैबर पख्तूनख्वा में मेडिकल एंड डेंटल कॉलेजेस में दाखिले के लिए MD कैट टेस्ट के नताइज जारी। सिर्फ 53% उम्मीदवार MBBS के लिए क्वालिफाई कर सके। 58% उम्मीदवारों ने BDS के लिए कामयाबी हासिल की। सिर्फ 2% तलबा ने 170 से ज़्यादा नंबर हासिल किए। 31% उम्मीदवार 90 से कम नंबर ले सके। सूबे भर से 39,981 उम्मीदवारों ने इम्तहान के लिए रजिस्ट्रेशन करवाई थी। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद ने PTI रहनुमा आज़म स्वाति का पासपोर्ट ब्लॉक लिस्ट से निकालने की हदायत कर दी। आज़म स्वाति ने थाना कोहसार मुकदमा में पासपोर्ट ब्लॉक के खिलाफ दरख्वास्त दायर की थी। उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया। जब मुकदमा बनाया गया तब वो जेल में थे। मुझे बैरून मुल्क जाने से रोकने के लिए नाम ब्लॉक लिस्ट में डाला गया था। सोने की कीमतों में कमी आने लगी। फी तोला सोना 3300 रुपये की कमी से 4,30,362 रुपये पर आ गया। आलमी मार्केट में फी और सोने की कीमत में $33 कमी हुई, $4,080 पर आ गया। 10 ग्राम सोने की कीमत 3,68,966 रुपये हो गई। तुर्किया में पाक अफगान मुज़ाकरात के दौरान सरहद पर फितनाल खारिज का वार। शेरदिल सिपाहियों ने भारतीय स्पॉन्सर्ड खारिज के अज़ाइम खाक में मिला दिए। शिमाली वज़ीरिस्तान और कुरम में दरअंदाजी 25 दहशतगर्द मारे गए। बहादुरी से मुकाबला करते 5 जवानों ने जाम शहादत नोश किया। शोहदा में हवलदार मंजूर हुसैन, सिपाही नुमान इलियास कियानी, सिपाही मोहम्मद अदील, सिपाही शाहजहान और सिपाही अली असगर शामिल। स्पिन वाम शिमाली वज़ीरिस्तान में 15 दहशतगर्द अंजाम को पहुंचे। 4 खुदकुश बमबार शामिल। कुरम के इलाके खाकी में 10 दहशतगर्द मारे गए। हलाक दहशतगर्दों से असलहा, गोला बारूद और बारूदी मवाद बरामद। ISPR के मुताबिक दरअंदाजी के वाक़यात अफगान हुकूमत के इरादों पर संजीदा सवालात उठाते हैं। पाकिस्तान मुसलसल अफगान हुकूमत से मुअस्सर बॉर्डर मैनेजमेंट को यकीनी बनाने का कह रहा है। तवक्को है अफगान बरी हुकूमत मुआहिदे के मुताबिक जिम्मेदारियाँ पूरी करेगी। अफगान हुकूमत खारिज को पाकिस्तान के खिलाफ अफगान सरजमीन के इस्तेमाल से रोके। सदर ममलकत और वज़ीर आज़म का दरअंदाजी नाकाम बनाने पर फोर्सेस को खिराज तहसीन। दिफाए वतन में जान कुर्बान करने वाले 5 शोहदा को खिराज अकीदत। वज़ीर आज़म सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर सऊदी अरब के दौरे पर रवाना। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म इसाक डार समेत आला सतह का वफ़द भी हमरा। वज़ीर आज़म रियाज में नवी फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव में शिरकत करेंगे। जन्नत नज़ीर वादी कश्मीर में भारतीय जबर के 78 साल। आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान समेत दुनिया भर में कश्मीरियों का यौम स्याह। कश्मीरी भाइयों से इजहार यकजहती के लिए शहर शहर रैलियाँ। शुरका के कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे। इस्लामाबाद में वफाकी वज़ीर अमीर मकाम की क़यादत में कश्मीर यकजहती वॉक। दफ्तर खारजा से D चौक तक एहतजाजी रैली। हुर्रियत क़यादत सेक्रेटरी खारजा आमना बलोच। दफ्तर खारजा के हुकाम और शहरियों की बड़ी तादाद में शिरकत। भारतीय कब्जे के खिलाफ नारे। कश्मीर की आज़ादी तक हिमायत जारी रखने का आज़म। यौम स्याह पर 1 मिनट की खामोशी भी इख्तियार की गई। पाक स्वीट होम के नन्हे बच्चे की कश्मीर के लिए पुरजोश तकरीर ने समा बांध दिया।
کشمیریوں کو بھارتی تسلط سے جلد آزادی ملے گی۔ کشمیری عوام جدوجہد آزادی میں اکیلے نہیں، 24 کروڑ پاکستانی ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا یوم سیاہ پر پیغام۔ صدر مملکت نے 27 اکتوبر کو تاریخ کا سیاہ ترین دن قرار دیتے ہوئے کہا، بھارت کے حالیہ اقدامات خطے کے امن کے لیے خطرہ ہیں۔ بھارت کشمیریوں کو ان کی اپنی سرزمین پر اقلیت میں بدلنے کی کوشش کر رہا ہے۔ وزیر اعظم کا کشمیریوں کی ہر فورم پر حمایت جاری رکھنے کا اعلان۔ اقوام متحدہ سے حق خود ارادیت کی قراردادوں پر عمل درآمد کا مطالبہ۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ 7 دہائیوں سے ظلم اور جبر کے باوجود کشمیریوں کا عزم، حوصلہ اور جدوجہد آج بھی ناقابل تسخیر ہے۔ اس دن تک کشمیریوں کی حمایت جاری رہے گی جب تک ان کا آزادی اور انصاف کا خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو جاتا۔ سندھ حکومت جدوجہد آزادی میں کشمیریوں کے شانہ بشانہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا، کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے، ہم اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں، دنیا کو بھارت کے مظالم پر خاموش نہیں رہنا چاہیے۔ سینئر وزیر شرجیل انعام ایمن نے کہا، 27 اکتوبر ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ظلم عارضی ہوتا ہے مگر آزادی کی جدوجہد ابدی۔ کراچی میں کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے پیپلز سیکریٹریٹ سے مزار قائد تک کشمیر ریلی۔ وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ، طلباء اور طالبات اور شہریوں کی بڑی تعداد شریک۔ شرکاء کے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف نعرے۔ پیپلز پارٹی رہنما شازیہ مری نے کہا کہ عالمی برادری کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کو یقینی بنائے۔ 27 اکتوبر کو مقبوضہ جموں و کشمیر پر بھارت کے غاصبانہ قبضے کا اقدام تاریخ عالم کا سیاہ باب ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا خصوصی پیغام۔ کہا، پاکستان ہمیشہ مقبوضہ جموں و کشمیر کے بھائیوں کی اخلاقی اور سفارتی حمایت کی پالیسی پر عمل پیرا رہے گا۔ کشمیر اور پاکستان لازم و ملزوم ہے، کوئی جدا نہیں کر سکتا۔ آپریشن بنیان المرصوص میں بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا۔ امریکی صدر کا وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور فیلڈ مارشل حافظ عاصم منیر کو عظیم قرار دینا بھارت کے لیے ایک اور شکست کے مترادف ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت اور عوام کا کشمیریوں سے بھرپور اظہار یکجہتی۔ گورنر فیصل کریم کنڈی کی سربراہی میں سول سیکریٹریٹ سے گورنر ہاؤس تک ریلی۔ طلباء، سول سیکریٹریٹ، ملازمین اور شہریوں میں کی شرکت۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے کہا، آزاد مقبوضہ جموں کشمیر کی عوام کا بنیادی حق ہے، ہم کشمیریوں کی جدوجہد آزادی میں ان کے شانہ بشانہ ہیں۔ انسانی حقوق کے بین الاقوامی ادارے بھارتی مظالم کا نوٹس لیں، اقوام متحدہ کشمیر پر اپنی قراردادوں پر عمل درآمد کرائے۔ آج 27 نومبر ہے، جو کشمیری کتنی دہائیوں سے ایز اے بلیک ڈے مناتے ہیں۔ میں مشال حسین ملک پوری دنیا کے سامنے بھارت کو عالمی کٹہرے کے سامنے کھڑا کرتی ہوں۔ 78 ایئرز گزر گئے ان کے قبضے کو، اور یونائٹڈ نیشنز کی جو قراردادیں آج بھی ہمارے معصوم لاکھوں کشمیری شہداء کی لاشوں تلے دبی ہوئی ہیں۔ 27 اکتوبر کو بھارت نے کشمیریوں کی مرضی کے بغیر ٹینکوں کے ذریعے ریاست پر قبضہ کیا۔ کشمیر آج بھی دنیا کا سب سے زیادہ ملٹری قبضہ زدہ خطہ ہے۔ یوم سیاہ پر حریت رہنما مشال ملک کا یوم سیاہ پر پیغام۔ حریت رہنما عبدالحمید لون نے کہا کہ یہ دن کشمیریوں کو درپیش شدید مشکلات کی یاد دہانی بھی کرواتا ہے۔ کشمیری عوام گزشتہ 7 دہائیوں سے اپنے بنیادی حقوق سے مسلسل محروم ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی حکومت کے غیر قانونی تسلط کے خلاف ایفل ٹاور کے سامنے زبردست احتجاجی مظاہرہ۔ مظاہرے میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کی بڑی تعداد میں شرکت۔ شرکاء کے کشمیر کے پرچم، بینرز اور پلے کارڈز اٹھا کر بھارت کے خلاف نعرے۔ عالمی برادری سے بھارتی مظالم کا نوٹس لینے کا بھی مطالبہ۔ اور گوجرانوالہ میں بہن پر تشدد سے روکنے پر بہنوئی نے فائرنگ کر کے سالی کو قتل کر دیا۔ مقتولہ بہنوئی عثمان کو اپنی بہن لیلا پر تشدد سے منع کرتی تھی۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزم کو ساتھی سمیت گرفتار کر لیا۔ مقتولہ کی نعش پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل۔